बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमूद गजनवी की किस्त नंबर 65 आपके सामने हाजिर है। इसमें हम बयान करेंगे मिथ्रा और हिंदुओं के देवता कृष्ण महाराज। तो दोस्तों, सुल्तान महमूद गजनवी ने अब मिथ्रा पर हमला आवर होने के लिए अपने लश्कर के साथ कूच किया। मिथ्रा हिंदुओं के मशहूर उतार कृष्ण जी की जय पैदाइश था। हिंदुओं के अकीदे के मुताबिक मिथ्रा देवताओं ने तामीर किया था। शहर बहुत मजबूत था। इसके 2 दरवाजे दरिया की जानब थे और शहर में दाखिल होना आसान न था। वहां 1000 मंदिर थे जो पुख्ता थे और लोहे की सलाखों से बंधे हुए थे। शहर के दरमियान एक बहुत बड़ा मंदिर था। हजारों पुख्ता और शानदार मकानात शहर के अंदर मौजूद थे। दरअसल अपने उतार कृष्ण ही की वजह से हिंदुस्तान के लोग मिथ्रा शहर को बड़ा मुकद्दस और काबिल इज्जत ख्याल करते थे। इसलिए कृष्ण को वो अपना उतार समझते थे। हिंदुओं के अकीदे के मुताबिक इनके 10 उतार हैं। इनका पहला उतार मछली की सूरत में, दूसरा उतार कछुए की सूरत में, तीसरा उतार सूअर की सूरत में और चौथा उतार इंसान और शेर के मुरक्कब सूरत में, पांचवा उतार मोरसी की सूरत में, छठा उतार राम की सूरत में, सातवां उतार रामचंद्र की सूरत में, आठवां उतार कृष्ण की सूरत में, 9वां उतार बुद्ध की सूरत में था और अभी इनका 10वां उतार आएगा और इसका नाम वो काल की उतार रखते हैं। हिंदुओं का यह अकीदा है कि वो इस दुनिया की तबाही से बचाने के लिए विष्णु ने 9 उतार दिए। जबकि दुनिया की अखलाकी हालत खराब हो जाती है तो खुदा इसकी सलाह के लिए हैवान या इंसान की सूरत में जमीन पर जलवागर होता है। इस नजरिया की बुनियाद पर बाज दीगर मज़ाहब हिंदू मजहब में जम हो गए। मसलन बुद्ध मत और भागवत मजहब। जहां तक हिंदुओं के उतार कृष्ण का तल्लुक है तो कृष्ण मिथ्रा में पैदा हुए जो दरिया जमुना के किनारे पर वाक़ है। इनके वालिद का नाम वासुदेव और वालदा का नाम जियोकी था। उस वक्त मिथ्रा का हुक्मरान राजा कंस था जिसकी रियाया इसके जुल्म और सतम और बेरहमी और नाइंसाफी की वजह से तंग आई थी। किसी नजूमी ने इसे बताया कि इसकी बहन दियोकी का 8वां लड़का इसका कातिल होगा। इसने फौरन अपनी बहन को मार डालने का कस्द किया, लेकिन वो मन्नत समाजित करके इस शर्त पर हाँ हुई कि वो अपने हर लड़के को कत्ल करने के लिए बादशाह के सुपुर्द कर दिया करेगी। तो दोस्तों, चुनाचे बादशाह ने इन दिनों दोनों मियाँ बीवी को अपने महल में कैद रखा। दियोकी के बतन से 7 लड़के पैदा हुए जो राजा के हवाले कर दिए गए। इस बेरहम ने सब मासूम बच्चों को कत्ल कर दिया। जब 8वां बच्चा कृष्ण पैदा हुआ, वासुदेव फौरन इसे कपड़े में लपेट कर महल से निकला और गोकल की तरफ रवाना हो गया। वहां इनका दोस्त ननद जी रहता था। वो शेर फशूर फरका का सरदार था। अपने उसाफ हमीदा की वजह से वो बहुत मशहूर था। इसकी बीवी यसुदा भी उम्दा इखलाक की मालिक थी। वासुदेव ने अपने फर्जंद गोविंद जी के हवाले किया। जिस वक्त वासुदेव अपने बच्चे को लेकर गोकुल पहुंचा था, ननद जी की हाँ भी लड़की पैदा हुई थी। वो अपने दोस्त की लड़की को लेकर मथुरा रवाना हो गया। तीसरे रोज कंस को मालूम हुआ कि इसकी हमशीरा के यहाँ लड़की पैदा हुई है। जिसदो ने कृष्ण महाराज की खूब देखभाल की और वालदीन की महरूमी का एहसास न होने दिया। बहुत जल्द वो अपनी बहादुरी और खुश खलेकी की वजह से गोकल और इसकी नवाही इलाकों में मशहूर हो गए। एक दिन अब अहलियान गोकल एक बड़े युग की तैयारी में मसरूफ थे। इस जमाने में अंधद्वाता की परतशिश की जाती थी और इसकी खुशनुदी के लिए बड़ी बड़ी कुर्बानियां की जानी चाहती थी। इस मौके पर कृष्ण जी ने एक ऐसा वाज किया जो इस वक्त मरोजा मजहब और कीदे के खिलाफ था। इस मौके पर कृष्ण जी ने नंद जी से दरियाफ्त किया कि ये इंतजाम किस लिए हो रहे हैं और आप किसकी इबादत करना चाहते हैं। मैं नंद जी ने जवाब दिया कि मुल्की रस्म और रिवाज के मुताबिक अंदर देवता के खजूर कुर्बानी दी जाएगी और ताकि वो खुश होकर बारिश बरसाए और फसलें अच्छी हों। इस वक्त श्री कृष्ण ने कहा, ऐ बुजुर्गों,
اللہ کے پرتشس ایک فعل حبس ہے۔ انسان کی خوشی اور راحت کا سرچشمہ اس کے افعال اور اعمال ہے، اور دنیا میں اعلیٰ شے اعمال ہیں، اس پر زندگی کا انحصار ہے۔ جب کرشن اپنے نظریات کی وجہ سے مشہور ہو گئے تو راجا کو خوف لاحق ہوا اور کرشن کو ہلاک کرانے کی بھی کوشش کی گئی۔ جب راجا کو یہ علم ہوا کہ کرشن نند کی فرزند نہیں بلکہ ان کی ہمشیرہ کے لڑکے ہیں تو وہ خوف زدہ ہوا۔ اب کرشن کو قتل کرانا بھی آسان نہ تھا، کیونکہ وہ تمام کلمروں میں مشہور چوک تھے۔ ہر آدمی ان کے لیے جان قربان کرنے کے لیے تیار تھا۔ اب کرشن کو دواس سے نکل قتل کرانے کا مصمم ارادہ کر لیا گیا تھا۔ دغا سے ایک شخص متھرا میں رہتا تھا، اس کے سری کرشن کے ساتھ نہایت ہی دوستانہ تعلقات تھے۔ راجا نے اس کو بلا کر کہا، مجھے معلوم ہوا کہ کرشن میری ہمشیرہ کے فرزند ہیں، میں یہ نہیں پسند کرتا کہ وہ گوالوں کی لڑکوں میں زندگی بسر کرے، تم جاؤ اور اس کو محل میں لے کر آؤ تاکہ وہ شہزادوں کی طرح زندگی بسر کرے۔ اکروور پیغام لے کر گوکل پہنچا اور اس نے کرشن کی اس بات کی طرف میل کیا کہ وہ متھرا جا کر راجے کے پاس زندگی بسر کرے۔ چنانچہ کرشن گوکل کو وادی میں چھوڑ کر اب اپنے دوست کے ساتھ متھرا کی طرف روانہ ہو گیا۔ راجا نے کرشن کا نہایت ہی تزک اور احتشام کے ساتھ استقبال کیا اور اس کی آمد کی خوشی میں مختلف تفریحوں کا انتظام کیا گیا۔ ان کھیلوں میں مکہ بازی کی لڑائی بھی تھی، اس میں کرشن کو بھی شامل ہونے کی دعوت دی، اور مکہ زنوں سے راجا نے خفیہ طور پر کرشن کو ہلاک کر دینے کے لیے کہہ دیا تھا۔ چنانچہ کرشن بھی اس معاملے کو تاڑ گئے، انہوں نے نہایت ہی آسانی سے مکہ باز کو ہلاک کر دیا اور اس کے بعد راجا کنس پر حملہ کیا اور اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ آخر لوگوں نے متفقہ طور پر سری کرشن کو تخت پر بٹھا دیا۔ سری کرشن نے پھر کہن سالہ راجا اگرمین کو، جیسے راجا کنس نے قید میں ڈال رکھا تھا، طلب کیا اور اس کو تخت پر بٹھا دیا۔ اس موقع پر یکایک کرشن کی طبیعت میں انقلاب آیا اور انہوں نے ایک رشی کی مکان پر علوم فلسفہ اور اہلیات، سیاست، مدن اور اصول حکمت کی تعلیم پانا شروع کر دی۔ ان علوم کے ساتھ ساتھ انہوں نے فن تیر اندازی، سپہ گری اور جنگی فنون میں بھی مہارت حاصل کر لی تھی۔ جن دنوں کرشن ان علوم کو حاصل کرنے کے لیے متھرا سے باہر تھے، ان کی غیر موجودگی میں ایک ہمسائے راجا جراسندھ نے متھرا پر چڑھائی کی۔ اس راجا کی دو بہنیں مرنے والے راجا کنس کے عقد میں تھی۔ اپنے بہنوں کا بدلہ لینے کے لیے راجا نے متواتر 18 حملے کیے، ہر دفعہ شکست گئی۔ 18ویں دفعہ جراسندھا نے طاقتور شودر کال باہن کے ساتھ مل کر حملہ کیا۔ شمال کے پہاڑی شورور اس کے لشکر میں شامل تھے۔ جب کرشن کو راجا جراسندھا کی قیادت میں ایک لشکر جرار کی آمد کی خبر ہوئی تو انہوں نے فوراً سمندر کے ساحل پر ایک نیا شہر دوارہ کا تعمیر کیا، جس پر قبضہ کرنا مشکل تھا اور محاصرہ کے وقت تھوڑا سا لشکر بھی اس کا دفاع کر سکتا تھا۔ چنانچہ متھرا کے تمام مرد، عورتیں اور بچے اس شہر میں بھیج دیے گئے۔ میدان جنگ میں کال باہن کرشن کے ہاتھوں مارا گیا اور دشمنی کی سپاہ کی پاؤں اکھڑتے ہی والے تھے کہ جراسندھا کرشن کے لشکر پر ٹوٹ پڑا اور سب بہادر میدان جنگ سے بھاگ نکلے۔ کرشن کسی تدبیر سے دوارکا پہنچ گئے۔ الغرض کے چند ہی سالوں میں کرشن نے سب حکمرانوں پر فوقیت حاصل کر لی، یہاں تک کہ کورا اور پانڈو جو ہند کے شہنشاہ تھے وہ بھی کرشن کی مطیع اور فرمانبردار بن گئے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔